बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। एक और ख़बर की तस्दीक हो गई है और इस दफ़ा तस्दीक की है एजाज़ सैयद साहब ने। इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं और उन्होंने बताया कि, और ये पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही थी, जबकि कुछ और सहाफ़ी भी कह रहे थे। मुतीउल्लाह जान साहब ने इस मामले को सबसे पहले क्लियर किया था। ये जो रेंजर्स के एहलकारों की शहादत हुई थी, शहादत इसलिए कि वो ड्यूटी पे थे। जब भी कोई ऑफिसर या कोई एहलकार ड्यूटी के ऊपर होता है और ड्यूटी पे उसकी जान चली जाए, इवन कोई आदमी अगर पैसे कमाने के लिए, अपने बच्चों के लिए हक हलाल कमाने के लिए घर से बाहर निकला और कहीं पे उसकी शहादत हो जाए या इंतकाल हो जाए, तो उसको शहादत ही कहा जाता है और ये शहादत है। वो ड्यूटी के ऊपर थे। तो ये जो उनकी शहादत हुई है, इसमें उन्होंने बताया कि हाशिम नाम का नौजवान है जो वो गाड़ी चला रहा था और उसकी गाड़ी के नीचे ये रेंजर्स एहलकार आए हैं जिनकी शहादतें हुई हैं। और इस शख्स का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि इसकी फैमिली के बारे में भी सारा कुछ उन्होंने बताया। एजाज़ सैयद साहब ने, उन्होंने कहा जी इनकी फैमिली के लिए बड़ी मुश्किल सूरत हाल है और ये जो एहलकार शहीद हुए हैं इनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नहीं है। जिन लोगों ने उन्हें शहीद किया और जिस शख्स ने किया उसका भी कोई ताल्लुक नहीं है और तहरीक इंसाफ का इस सारे मामले से कुछ भी लेना देना नहीं है। तो इसको तो नाजरीन आप एक मरतबा फिर क्लियर कर दें कि ये बात दोबारा सामने आई है। इमरान खान साहब के हवाले से जो खबरें चल रही हैं वो सारी ठीक नहीं है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं इमरान खान के बारे में जो मैंने आपको पिछले वीलॉग में बताई थी। नंबर एक, इमरान खान साहब को जेल में तंग किया जा रहा है, उनके लिए परेशानियां बढ़ाई जा रही हैं और सर्दी के अंदर उनको परेशान किया जा रहा है, जिस तरह किया जा रहा है वो भी मैंने आपको बताया। दूसरा, इमरान खान साहब को जेल से शिफ्ट करने की तैयारी की गई है। किसी वक्त भी उनको जेल से शिफ्ट किया जाएगा, हो सकता है आज किया जाए, कल किया जाए, लेकिन इमरान खान साहब को ये फैसला हो गया है कि अडियाला जेल से निकालकर कहीं और शिफ्ट किया जाएगा। क्या उन्हें मिलिट्री कोर्ट में ले जाएंगे, फौज अपनी कस्टडी में ले जाएगी, या किसी और जेल में भेजा जाएगा, या कुछ और इंतजाम किया जाएगा, इसके बारे में अभी कुछ नहीं कह सकते। लेकिन कुछ किरदार हैं जो वक्त गुजरने के साथ साथ सामने आ रहे हैं कि उन्होंने सारा खेल कैसे खेला। होना तो ये चाहिए कि अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चंद चीज़ें करनी चाहिए थी। नंबर एक, उन्हें अस्पतालों में जाना चाहिए था, रिकॉर्ड इकट्ठा करना चाहिए था, उन्हें अपने लोगों का पोस्टमार्टम करवाना चाहिए था। ये दोनों चीज़ें उन्होंने नहीं करवाई। तहरीक इंसाफ को प्रॉपर तरीके से अपना डाटा देना चाहिए था। अभी तक वो मुकम्मल तौर पे कामयाब नहीं हुए। सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर तहरीक इंसाफ के चंद जिम्मेदारान हैं जो एक एक करके इकट्ठा कर रहे हैं डाटा और वो दे रहे हैं। इसके अंदर देखिए, उनके पास एक पूरी सूबाई हुकूमत है, उसने किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की। अली अमीन गंडापुर गए, जाके जख्मियों से मिले, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब का किरदार क्या है इसके बारे में मैं आपको एक पूरी ऐसी चीज़ बताने लगा हूं कि एनी शाहिद है जो मखसूस वक्त तक अली अमीन गंडापुर की गाड़ी के साथ रहा। ये शख्स जब डी चौक से फायरिंग हुई तो ये शख्स डी चौक से भागा। इसने मुझे पश्तो में सारे मैसेजेस भेजे, मैंने सारे मैसेजेस को ट्रांसलेट किया है और इसने कहा कि मैं कुरान पाक पे हलफ देने के लिए भी तैयार हूं कि जो बात मैं कह रहा हूं, ये शख्स काफ़ी डरा हुआ है। इसने कहा कुरान पाक पे हलफ देने के लिए तैयार हूं कि जो कह रहा हूं वो बात 100% दुरुस्त है, जो मैंने देखा वो मैं एज इट इज़ बयान कर देता हूं। वो कह रहे जी जब फायरिंग शुरू हुई तो बहुत तेज़ फायरिंग हो गई थी और सब लोग हवास बाख्ता हो गए थे, लोग भागना शुरू हो गए, हम भी भागना शुरू हो गए, लाइटें बंद थी। भागते हुए जो है सीएम की गाड़ियां हमारे करीब आई, सीएम साहब वहां से निकल रहे थे, वहां से भाग रहे थे, तो मैं एक गाड़ी पे लटक गया इनके पीछे। मैंने मुंह के ऊपर वो कपड़ा वगैरह लपेटा हुआ था और बहुत सारे और लोग हैं जिन्होंने लपेटे हुए थे। सीएम के अपने गार्ड्स जो है उन्होंने भी कपड़े लपेटे हुए थे कुछ ने। उन्होंने कहा जी मैं वहां से सीएम की गाड़ी के पीछे लटक गया और गाड़ी बहुत तेज चला रहे थे वो। और थोड़ी देर के बाद एक और गाड़ी देखी जो पहले मुझे नहीं पता था, बाद में पता चला कि ये उमर अयूब साहब की गाड़ी है और इनकी गाड़ी भी साथ ही सीएम खैबर पख्तूनख्वा की गाड़ी के साथ निकल रही थी। फिर वो पुल जहां पे नीचे अली अमीन गंडापुर साहब ने तकरीर की थी, ये उस पुल पे पहुंचे और उसको जब क्रॉस किया और वहां पे उस पुल पे पहुंच के अली अमीन गंडापुर ने जहां तकरीर की थी वहां आगे गाड़ियां और भी खड़ी थी। वहां जनाब वो कहते जी गाड़ियां रोकी और पुल के ऊपर से गाड़ियां आगे लेकर गए और तेजी से एक ब्रेक मारी तो एक सिक्योरिटी का जो लड़का था जो गंडापुर साहब की सिक्योरिटी में था, गाड़ी उसको भी जाकर लगी लेकिन वो बच गया। और इसके बाद उसने बताया जी कि लड़के को गाड़ी टच हुई लेकिन वो लड़का बच गया। अली अमीन उतरकर फौरन दूसरी गाड़ी में गए जिस गाड़ी में उमर अयूब और बुशरा बीबी मौजूद थे, यानी दूसरी गाड़ी थी उसमें बुशरा बीबी और उमर अयूब दोनों पहले से मौजूद थे। अली अमीन गंडापुर साहब उतरे और उस गाड़ी के अंदर जाकर बैठ गए। इन्होंने वहां से गाड़ियां भगाई और गाड़ियां उन्होंने भगाई और आगे एक जगह पहुंचे तो रास्ता बंद था, यानी पुल के दूसरी कोने पे गए, उस तरफ जाके देखा तो वह रास्ता बंद था और वो रास्ता खुला हुआ नहीं था। तो बुशरा बीबी उस वक्त गाड़ी से बाहर निकल आई और उन्होंने कहा कि तुम कहां जा रहे हो, क्यों वापस जा रहे हो, किधर को जा रहे हो, वापस नहीं जाना।
تو جو گاڑی تھی اس کی سیکیورٹی کے لیے جو لوگ ساتھ گاڑی کے لٹکے ہوتے ہیں وہ اوپر چڑھے ہوتے ہیں, جیسے عمران خان صاحب کی گاڑی کے اوپر بھی آپ نے دیکھا ہوگا. تو ان میں سے ایک بندہ جو ہے اس نے بشرا بی بی کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور اس نے کہا کہ آپ گاڑی کے اندر بیٹھیں, اور اس نے یہ بھی بتایا کہ بشرا بی بی رو رہی تھی اور وہ روتے ہوئے پوچھ رہی تھی کہ تم کدھر جا رہے ہو, کیوں جا رہے ہو اور یہاں سے کیوں بھاگ رہے ہو. تو گاڑی کے اوپر جو بندہ تھا اس نے بشرا بی بی کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ بیٹھ جاؤ گاڑی میں, اور انہوں نے زبردستی کی اور انہیں گاڑی میں بٹھا دیا. وہ پھر دوبارہ گاڑی سے نکلی. تھوڑی دیر کے بعد جب دوبارہ گاڑی سے وہ نکلی اور انہوں نے چیخنا شروع کیا تو اسی سیکیورٹی والے نے ان کے منہ پر ہاتھ رکھ کے کہا کہ تم چپ ہو جاؤ. کسی نے ویڈیو بنانے کی وہاں پہ کوشش کی, یہ بھی اس بندے نے بتایا, تو سیکیورٹی والوں نے اسے ویڈیو بنانے سے روک دیا. اور ایک جگہ پھر دوبارہ گاڑی رکی تو تیسری مرتبہ, کیونکہ رستے میں رکاوٹیں بھی تھیں, تو تیسری مرتبہ بشرا بی بی نے نکل کر شور مچایا, مگر گارڈ نے انہیں اسی طرح منہ پر ہاتھ رکھ کے گاڑی کے اندر ڈال دیا. علی امین گنڈا پور بھی گاڑی سے اترا اور علی امین گنڈا پور نے بشرا بی بی کو خود گاڑی کے اندر گھسایا, انہیں گاڑی کے اندر بٹھایا, اور یعنی تقریباً زبردستی ہے, وہ جو بتا رہا ہے میں اس طرح نہیں بول رہا, لیکن اس نے انہیں گاڑی کے اندر بٹھایا. اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں وہاں سے پھر سامنے کچھ پنجابی لوگ جا رہے تھے, پنجاب سے آئے ہوئے, کہتا ہے میں نے وہاں جا کے شور مچایا کہ علی امین گنڈا پور زبردستی بشرا بی بی کو لے کر جا رہے ہیں اور یہ زبردستی لے جایا جا رہا ہے, وہ نہیں جانا چاہ رہی, اور میں قرآن پر بھی اس کا حلف دینے کے لیے تیار ہوں. وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ تم لوگ کیوں بھاگ رہے ہو, تم لوگ کیوں بھاگ رہے ہو, تم لوگ یہاں پہ رکو. لیکن اس کے بعد یہ لوگ وہاں سے نکل گئے. اب علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ خواہش کا اظہار بھی کیا اس دن پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ میں کہ بشرا بی بی یہ سٹیٹمنٹ دے دیں کہ بشرا بی بی جو ہے ان کو زبردستی میں نہیں لے کر آیا. لیکن بشرا بی بی نے وہ سٹیٹمنٹ دینے سے انکار کر دیا, اور پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ میں بشرا بی بی نے یہ کہا کہ میں نے جو بات کرنی ہوگی وہ میں عمران خان کے سامنے کہوں گی, کیونکہ بشرا بی بی کے لیے اب سچویشن یہ ہے کہ انہیں گرفتار کروایا جا سکتا ہے, اور یہ عین ممکن ہے کہ انہیں آنے والے دنوں میں گرفتار کروا دیا جائے, کیونکہ بشرا بی بی گرفتار ہوں گی تو معاملہ جو ہے وہ ٹلے گا. ان کے پاس جو ہے وہ پوری کہانی ہے. اگر وہ عمران خان صاحب سے ملی اور جا کے انہوں نے ساری سچائی عمران خان صاحب کو بتائی کہ کس نے کیا کیا اور کس کا کیا کردار تھا اور کارکنوں کے ساتھ کیسے دھوکہ ہوا, تو یہ ساری چیزیں کھل جائیں گی. اب اس میں جو ہے وہ بشرا بی بی صاحب کو کبھی ڈرایا جاتا ہے انہیں نیب کے کیسز سے کہ آپ کے اوپر نیب کا کیس چڑھ جائے گا اور نیب آ رہی ہے آپ کو گرفتار کرنے کے لیے. یہ خبریں بھی آ رہی ہیں, ابھی نیب نے تردید کر دی تھی, ہم خیبر پختونخوا جو ہے وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں نہیں گئے, لیکن پہلے یہ رپورٹ ہوا تھا کہ وہ وہاں پہ آئے, انہوں نے آ کے بشرا بی بی کا پوچھا, لیکن اب یہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں ہم وہاں پہ نہیں گئے. دوسرا یہ ہے کہ کیا بشرا بی بی کا رابطہ ہو رہا ہے نارملی لوگوں کے ساتھ, تو بہت سارے لوگوں سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی ہمارا پہلے اگر رابطہ تھا بھی تو اب ان سے کوئی رابطہ نہیں ہے. ان کی بہن نے بھی اس طرح کا ایک اسٹیٹمنٹ تھوڑی دیر پہلے دیا تھا کہ بشرا بی بی سے ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہے. تو اب یہ معاملہ وہ ہے اور اتنا ہی ہے جتنا مجھے ایز اٹ از ایک بندے نے بتایا, اور اس بندے کا کوئی تعلق اس حوالے سے نہیں ہے کہ اس کا کوئی فائدہ یا نقصان ہو اس میں. یعنی اس نے جو دیکھا اس نے حلف لیا اور اس نے کہا جی میں آپ کو ایگزیکٹلی وہی بتاؤں گا جو میں نے دیکھا, نہ اس سے زیادہ کچھ نہ اس سے کم کچھ. گاڑی میں کیا بات ہو رہی تھی مجھے نہیں پتا, اگر اندر کوئی بات کسی اور طرح ہو رہی تھی میں نہیں جانتا, لیکن بشرا بی بی نے 3 مرتبہ شور اس بات پہ مچایا کہ بھاگ کیوں رہے ہو, جا کیوں رہے ہو, کدھر جا رہے ہو, واپس چلو اور مجھے اتارو گاڑی سے. تو ان کو پھر وہ زبردستی لے کر گئے, لیکن عمر ایوب نے اس کے اوپر پروٹیسٹ کیا کہ یہ سلوک جو ہے بشرا بی بی کے ساتھ یہ مناسب نہیں ہے. بہرحال اب دیکھیں یہ عمر ایوب, علی امین گنڈا پور وہ اس رات پھر اکٹھے ہی تھے, پھر اگلے دن انہوں نے ایک ساتھ ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے. لیکن جو مجھے ایز اٹ از بتایا اس بندے نے جو عینی شاہد تھا میں نے وہ آپ کو بتا دیا ہے. اور جب میں نے پولیٹیکل کمیٹی کے اندر سے کچھ سورسز سے انفارمیشن لی تو انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں, ان کو اس بات کی بڑی پریشانی ہے کہ کسی طرح یہ میں ثابت کر دوں کہ بشرا بی بی کو اس رات میں زبردستی نہیں لے کر گیا تھا. اس کے لیے وہ بشرا بی بی کی گواہی دلوانے کی کوشش بھی کر رہے تھے, لیکن بشرا بی بی نے وہاں پہ ایسی گواہی نہیں دی. اب عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے جو خدشات ہیں اور ان کی صورتحال کے حوالے سے جو خدشات ہیں کہ ان کو وہاں سے شفٹ کیا جائے گا, کہیں اور لے جایا جائے گا, تو اس کے لیے دوبارہ سے اسلام آباد میں جو ہے وہ ایکٹیویٹی شروع کر دی گئی ہے. اسلام آباد میں کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, پنجاب میں کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, بلوچستان میں یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے. وہاں کے لوگوں نے مجھے بتایا کہ وہاں پہ جو شہداء تھے ان کی فاتحہ کہنے کے لیے جو لوگ آ رہے ہیں ان کو بھی روکا جا رہا ہے. پولیس جو ہے وہ مقدمے درج کر رہی ہے جو شہید ہوئے ہیں لوگ ان کے گھر والوں کے اوپر بھی. اور پہلے بی بی سی نے پول کھولا تھا, کچھ عالمی میڈیا الجزیرہ ہے, دی گارڈین ہے, باقی میڈیا نے پول کھولا تھا. اب جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ اردو کی عینی شرازی ہیں, انہوں نے بھی سارے ڈی چوک کا پول کھول دیا ہے. کم سے کم 10 شہداء کا انہوں نے کنفرم کیا کہ وہ ڈی چوک میں شہید کیے گئے, اور انہوں نے بتایا کہ 110 افراد ایسے ہیں جو زخمی ہوئے جن کو گولیاں لگیں اور انہیں اسپتالوں میں پہنچایا گیا.
अस्पतालों में इमरजेंसी की सूरत हाल थी और अस्पतालों में कर्फ्यू लगा हुआ था। अस्पताल जो है वो पूरी तरह से फॉलो नहीं कर सके प्रोसीजर को जैसे वो करते हैं। अब इस्लामाबाद में एक और चीज़ हुई है नादरीन, वो मुझे आपके साथ शेयर करनी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस्लामाबाद में सहाफ़ियों की एक बैठक हुई है और ये वो सहाफ़ी इकट्ठे हुए हैं जो उस रात वहाँ पे मौजूद थे डी चौक में, जिन्होंने ये गोली चलती हुई देखी है, जिन्होंने जख्मियों को उठा के अस्पताल ले जाते हुए देखा है, जिन्होंने लाशें वहाँ पे देखी हैं। अब इसमें जो है उन तमाम सहाफ़ियों ने अपने अपने नोट्स इकट्ठे किए। अब यहाँ पे तकरीबन दर्जनों के करीब सहाफ़ी मौजूद थे। इनमें ज़्यादातर वो हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर जर्नलिज्म करते हैं। तो ये जो दर्जनों सहाफ़ी वहाँ पे मौजूद थे, इन्होंने अपने अपने नोट्स शेयर किए कि मैं फ़लाँ जगह पे था, मैंने ये देखा। दूसरे ने कहा जी मैं फ़लाँ जगह पे था, मैंने ये देखा। तीसरे ने बताया जी मैं फ़लाँ जगह पे था। खातून सहाफ़ी उन्होंने कहा जी मैं इस जगह पे थी, मैंने ये देखा। तो इन्होंने लाशें अपनी तरफ से काउंट की कि जी मैंने इस तरह के कपड़ों में इस तरह का एक बंदा इस इलाके का वो लगता था, उसको मैंने देखा, उसकी डेड बॉडी थी। किसी ने बताया मैंने 2 डेड बॉडी देखी, किसी ने कहा मैंने 3 डेड बॉडी देखी। और जब इन्होंने अपने नोट्स शेयर किए, अब कई दफ़ा ऐसा होता है कि एक ही सहाफ़ी ने 2-3 सहाफ़ियों ने एक ही डेड बॉडी देखी होती है, तो इन्होंने वो कंफर्म किया कि चोट किस जगह पे, यानी जो इनका क्राइटेरिया था वो ये था कि गोली किस जगह पे लगी थी, उसने कपड़े किस रंग के पहने थे, उसके साथ किस तरह के लोग थे, उसकी डेथ हो चुकी थी या वो मरने के करीब था, और यानी जितनी सारी चीज़ें इकट्ठी की और किस जगह पे आपने ये देखा। तो जब इन्होंने डाटा इकट्ठा किया तो सहाफ़ी इस नतीजे पर पहुंचे कि उन्होंने खुद अब तक 17 लाशें सिर्फ सहाफ़ियों ने देखी हैं। इसके अलावा कुछ और डाटा जब उन्होंने कलेक्ट किया तो उनका अंदाज़ा है कि लाशें 20 से ज़ायद हैं। यानी मुझे एक सहाफ़ी ने बताया कि हमने हमारे एस्टीमेट के मुताबिक 25 के करीब लोग वहाँ पे शहीद हुए हैं। ये जनाब जो सहाफ़ियों ने अपनी एफर्ट की है, इसके ऊपर वो एक कम्प्रीहेंसिव काम कर रहे हैं। आने वाले दिनों में वो आपके सामने आ जाएगा कि किस सहाफ़ी ने क्या देखा। इसके ऊपर पूरी एक रिपोर्ट बन रही है, पूरी एक डॉक्यूमेंट्री बन रही है, इस पर काम हो रहा है कि जिस जिस सहाफ़ी ने जो जो देखा वो उसको रिपोर्ट करेगा। और जो 12 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नाम दिए कि ये हमारे शहीद हो चुके हैं, वो 12 इनमें कवर हो जाते हैं। यानी सहाफ़ियों ने बताया कि ये जो नाम आए हैं ना, ये शक्लें जो हैं, इनमें से इनको हम पहचान रहे हैं और इसको मैंने देखा था, दूसरे ने कहा इसको मैंने देखा था, तीसरे ने कहा इन 2 को मैंने देखा था, तो तीसरा चौथे ने कहा जी मैंने भी इनको देखा था। तो इस तरह उन्होंने उन 12 बंदों को कंफर्म किया सहाफ़ियों ने कि बिल्कुल ये 12 बंदे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और ये इस साने के अंदर शहीद हुए। अच्छा, इनमें जो कुछ लोग हैं वो 26 नंबर चुंगी पे भी शहीद हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। वो डाटा जो है उसको भी इसके साथ मिलाकर देखेंगे। उनका ये कहना है कि 25 के करीब लोग, हमें शुबा है सहाफ़ियों ने कहा कि वो शहीद हुए, क्योंकि जहां पे बहुत ज्यादा फायरिंग हो रही थी, जहां पे बड़ी खौफनाक सूरत हाल थी, वहां पे हम जा नहीं पा रहे थे और वहां पे हमें इस बात का खतरा था कि हमें भी गोलियां लग जाएंगी। हमने सिर्फ वो लाशें देखी है जो साइडों पे थी और हमने सिर्फ वो लाशें देखी है जिनको वहां से मुंतकिल करने की कोशिश की जा रही थी। बहरहाल ये आने वाले दिनों में जब एक डॉक्यूमेंट्री बनाएंगे तो चीजें क्लियर हो जाएंगी। नाज़रीन, मुतीउल्लाह जान साहब जो हैं वो भी लाशों के ऊपर काम कर रहे थे, इस सारी सूरत हाल को देख रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी जमानत हो गई है और रोपकार जमा होने के बाद उन्हें रिहा कर दिया गया है। अब तक की इतला के मुताबिक ये सहाफ़ियों ने रिपोर्ट किया इस्लामाबाद से कि मुतीउल्लाह जान साहब रिहा हो गए हैं। ये बड़ी अच्छी खबर है हमारे लिए, सबके लिए, कि उनको पहले गायब किया गया था, लेकिन जितनी ज़ोरदार तरीके से इस्लामाबाद में सहाफ़ियों ने, वकला ने और सिविल सोसाइटी ने और इसके अलावा ह्यूमन राइट्स की तंजीमों ने, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर तंजीमों ने जिस तरह आवाज़ उठाई है, उसके बाद मुतीउल्लाह जान साहब को अगवा रखना मुमकिन नहीं रहा, जबरी लापता करना मुमकिन नहीं रहा। वो फिर उसके बाद बाजियाब हो गए, लेकिन वो पुलिस के पास मिले। अब वहाँ से भी उनकी बेल हो गई है और मुतीउल्लाह जान साहब जो हैं वो अपने घर पहुँच जाएंगे और उसके बाद वो अपना रूटीन का काम शुरू करेंगे। ये तो है जी मुतीउल्लाह जान साहब का। शाकिर अवान साहब का देखें, हम सबको ना सिस्टम की ये गलत फहमी दूर करनी चाहिए कि अगर हमारे में कोई सहाफ़ी गरीब है, हमारे में कोई सहाफ़ी जो है उसके ज़्यादा बड़े लोगों से ताल्लुकात नहीं है, उसके सियासतदानों से ताल्लुकात नहीं है, उसके जनाब ब्यूरोक्रेसी में वकला से, बहुत बड़े बड़े लोगों से, NGO से उसके ताल्लुकात नहीं है, पाकिस्तान के बाहर जो लोग हैं उनके साथ उसके ताल्लुकात नहीं है, इस्लामाबाद के बड़े सहाफ़ियों से उनके ताल्लुकात नहीं है, तो फिर उस आदमी को एजेंसियां नहीं छोड़ेंगी या उसको अपने पास रखेंगी। ये गलतफहमी हमें दूर करनी चाहिए। अब शाकिर अवान गरीब आदमी है, थोड़ा सा पहले उससे नौकरी भी छीन ली। मुझे अच्छी तरह याद है, उसने मुझे फ़ोन किया कि इमरान भाई मामला ये है कि मेरी नौकरी जा रही है। तो मैंने कहा क्या हुआ? उसने कहा जी बात यह है कि मेरा इदारा मुझे कह रहा है कि आप ट्विटर के ऊपर जो चीज़ें लिखते हैं वो लिखना छोड़ दें। मैंने कहा जो आप लिखते हैं आप उससे मुतमईन हैं? उन्होंने कहा जी मैं लिखता हूँ, बिल्कुल ठीक लिखता हूँ, अपनी ईमानदारी के साथ लिखता हूँ, मैं उससे मुतमईन हूँ, मैं उसको लिखना नहीं छोड़ूंगा। ये मुझे शाकिर अवान साहब ने कहा। तो मैंने कहा यार आपकी जॉब है, आप कुछ कंप्रोमाइज़ अगर आप करना चाहें तो आप कर लें थोड़ा बहुत, आपकी नौकरी का मामला है, आपका घर इससे चलता है, आपको तनख्वाह मिलती है, आप थोड़ा सा अपने आप को बैक फुट पे अगर ले जाना चाहें तो ये आपकी एक मसलियत हो सकती है।
انہوں نے کہا جی میں نے کافی کوشش کی ہے, میں نے بہت زیادہ اپنے آپ کو کنٹرول کیا, لیکن وہ ایک کے بعد ایک سٹیپ آگے بڑھتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے خاموش کروانا ان کا مقصد ہے. میں نے کہا پھر آپ کیا کریں گے؟ تو انہوں نے کہا جی میں نوکری چھوڑ دوں گا. وہ مجھے نوکری سے نکال دیں گے, میں نوکری چھوڑ دوں گا, لیکن میں سچ بولنا نہیں چھوڑوں گا. اب یہ وہ آدمی ہے جو کہ لینڈ لارڈ نہیں ہے, یہ وہ آدمی ہے جس کے پاس کوئی بڑی جائیداد نہیں ہے, یہ کمزور اور غریب آدمی ہے جس کی بہت کم پہچان ہے. اور وہ آدمی جو ہے وہ ڈٹ کر کھڑا ہوا, اس نے کہا نہیں میں سچ بولوں گا. اور سچ بولنے کی سزا کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس کو اغوا کر لیا ہے, اب وہ غریب آدمی ہے, وہ کمزور آدمی ہے, اور ماڑے دیتے تھے غصہ ہی بہت آتا ہے. یعنی جو کمزور ہے یہ سسٹم اس کو کچل کر رکھ دیتا ہے. تو وہ کہتے ہیں نا کہ جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. وہ پاکستان میں رول آف لا تو ہے نہیں, جتنا کوئی کمزور ہو اس کے اوپر اتنا ہی غصہ نکالتے ہیں. تو یہ صورتحال میں دیکھ رہا ہوں کہ جو شاکر ایوان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے, میرے خیال میں ہمیں یہ غلط فہمی دور کرنی چاہیے سسٹم کی کہ اگر کوئی جرنلسٹ ہے اور وہ آواز اٹھا رہا ہے تو ہم سب کو اس کے لیے بھرپور آواز اٹھانی چاہیے, اسی طرح اٹھانی چاہیے جیسے ہم اپنے لیے سوچیں گے کہ اگر ہمارے ساتھ کچھ ہو تو ہم آواز اٹھائیں, یا ہمارے لیے لوگ آواز اٹھائیں. تو ایسے ہی ہم سب کو مل کر شاکر ایوان صاحب کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. جناب یاسمین راشد صاحبہ سے میری آج بات ہوئی صبح, اور میں نے اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ انہیں اتنا رنجیدہ دیکھا. یعنی ان کی آواز روحانسی تھی. مجھے ایسا لگا جیسے وہ رو رہی ہیں. حالانکہ میں نے کبھی زندگی میں یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ یاسمین راشد جیسا پہاڑ, جتنی مضبوط وہ خاتون ہے, ان کی آنکھوں میں کبھی آنسو آ پائیں گے. میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. تو میں نے ان سے کہا میڈم کیا ہوا آپ کو؟ تو انہوں نے کہا بیٹا بات یہ ہے کہ میں بے بس ہوں. میں بے بس ہوں کہ میرے بچے مار دیے اور میں کچھ نہیں کر سکتی. یعنی آج بھی وہ اپنے لیے نہیں رو رہی, وہ کینسر کی پیشنٹ ہیں اور کینسر سے لڑ رہی ہیں اور قید کاٹ رہی ہیں بہادری کے ساتھ. اور جو ان کا مد مقابل ہے جس کو جعلی فارم 47 پہ جتوایا گیا تھا, وہ دوڑ گیا, بار بار دوڑ جاتا ہے, بہانے بنا کے دوڑ جاتا ہے. اور یہ کینسر سے بھی لڑ رہی ہیں اور اس آدمی سے بھی لڑ رہی ہیں اور جیتی بھی ہوئی ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ نے کہا کہ میں اپنے بچوں کے لیے کچھ کر نہیں پا رہی. میرے دل میں بڑی تکلیف ہے اس بات کی کہ میرے بچوں کا قتل عام کیا گیا ہے اور میں اسے کبھی نہیں بھول پاؤں گی. میں جتنا بے بس اب محسوس کر رہی ہوں میں نے زندگی میں کبھی محسوس نہیں کیا. مجھے اپنی اس قید سے سب سے زیادہ نفرت اب ہو رہی ہے, وہ اس لیے کہ میں باہر اپنے بچوں کے لیے یا ان کو انصاف دلانے کے لیے کچھ نہیں کر پاؤں گی یا کچھ نہیں کر پا رہی ہوں. تو مجھے انہوں نے کہا کہ بیٹا میری آپ لوگوں سے گزارش ہے, آپ باقی میڈیا والوں کو بھی کہو اور جتنے لوگ سن رہے ہیں ان سب سے کہو کہ یہ جو خون ہے نا بچوں کا, اس کے اوپر پردہ نہ پڑنے دینا, اس کے اوپر بات کرنا, اس کو رجسٹرڈ کرو, اس کو ہر جگہ پر لے کر جاؤ. انہیں انصاف دلانا اب ہماری ذمہ داری ہے. ان قتلوں کے اوپر پردہ مت پڑنے دینا. یہ یاسمین راشد صاحبہ کے الفاظ تھے. میں ابھی ان سے بات کر رہا تھا تو ان کا فون کٹ گیا, مجھے ان سے اور بات کرنی تھی لیکن میں نہیں کر پایا. ظلم خلیل داد کا ایک ٹویٹ آیا, وہ اگلے ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن تحریک انصاف کو فوری طور پہ عمران خان صاحب سے ملاقات کا بندوبست کرنا چاہیے. انہوں نے بہت کوشش کی ہے, عدالت سے احکامات لے کر دوبارہ گئے لیکن ملاقات نہیں کروائی گئی. عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے خدشات ہیں, میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا, اور ان کو تنگ کیا جا رہا ہے, ان کو اذیت دی جا رہی ہے اور ان کو کہیں بھجوانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. ایسا کوئی فیصلہ ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کو اب اڈیالہ سے شفٹ کیا جائے گا. کہاں شفٹ کیا جائے گا یہ آپ کو پتہ چل جائے گا, لیکن سچویشن انتہائی ورس ہے. یہ نظام ہر لیول کو کراس کرتا چلا جا رہا ہے اور جو چیزیں آ رہی ہیں ہم آپ کو ایز اٹ از رپورٹ کر رہے ہیں ناظرین. یعنی یہ جو اس وقت کھلواڑ ہو رہا ہے پاکستان میں رول آف لا کے ساتھ, انصاف کے ساتھ, قانون کے ساتھ, اور جس طرح لاشیں چھپانے کا اور زخم چھپانے کا ایک پورا بندوبست ہو رہا ہے, یہ پاکستان کے کسی صورت بھی مفاد میں نہیں ہے. بلاول زرداری نے بڑی عجیب بات کی. بلاول نے کہا پاکستان میں استحکام لے کر آنا ہے سیاسی, تاکہ معاشی استحکام آئے. اب چاہے یہ استحکام بات چیت سے آئے تو چاہے یہ لاٹھی کے ساتھ آئے. یہ ہے بلاول کی جمہوریت. اس پہ اگلے ویلاگ میں بات کروں گا, اس پہ تسلی سے بات کروں گا. یہ جمہوریت کے اندر چھپے ہوئے آمر ہیں اور یہ ظالم اور جابر لوگ ہیں. اب تک کے لیے اتنی اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.